दिलदार पाकिस्तान की उर्दू अदब पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। शॉर्ट स्टोरीज के सिलसिले में जो कि सादत हसन मंटो की लिखी हुई हैं और बहुत मशहूर हैं। आज की शॉर्ट स्टोरी का उन्वान है पेशावर से लाहौर तक। वो इंटर क्लास के जनाना डिब्बे से निकली। उसके हाथ में छोटा सा अटैची केस था। जावेद पेशावर से उसे देखता चला आ रहा था। रावलपिंडी के स्टेशन पर गाड़ी काफी देर ठहरी तो वो साथ वाले जनाना डिब्बे के पास से कई मर्तबा गुजरा। लड़की हसीन थी। जावेद इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। इसकी नाक की फनक पर छोटा सा तिल था। गालों में नन्हे मुन्ने गड़े थे जो उसके हसीन चेहरे पर बहुत भले लग रहे थे। रावलपिंडी स्टेशन पर इस लड़की ने खाना मंगवाया। बड़े इत्मीनान से एक एक निवाला उठाकर अपने मुंह में डालती रही। जावेद दूर खड़ा ये सब कुछ देखता रहा। उसका जी चाहता था कि वो भी साथ बैठ जाए, दोनों मिलकर खाना खाएं। तो यकीनन इसके पास पहुंच जाता, मगर मुसीबत ये थी कि जनाना डिब्बा था, औरतों से भरा हुआ। यही वजह है कि जुर्रत न कर सका। लड़की ने खाना खाने के बाद हाथ धोए जो बहुत नाजुक थे। लंबी लंबी मखरूती उंगलियां जिनको उसने अच्छी तरह साफ किया और अटैची केस से तौलिया निकाल कर अपने हाथ पहुंचे। फिर इत्मीनान से अपनी सीट पर बैठ गई। जावेद गाड़ी चलने तक इसकी तरफ देखता रहा। आखिर अपने डिब्बे में सवार हो गया और इसी लड़की के ख्यालों में गर्क हो गया। मालूम ये होता है कि बड़े अच्छे घराने की है। कानों में टॉप्स से, 2 उंगलियों में अगर मेरा अंदाजा गलत नहीं हीरे की अंगूठियां हैं। लिबास बहुत उम्दा, साटन की शलवार, टैफ्टे की कमीज, शिफॉन का दुपट्टा। हैरत है कि घटिया दर्जे में क्यों सफर कर रही है। पेशावर से आई है। वहाँ औरतें तो सख्त पर्दा करती हैं, लेकिन ये बुर्के बगैर वहाँ से गाड़ी में सवार हुई और उसके साथ कोई मर्द भी नहीं, ना कोई औरत, अकेली सफर कर रही है। आखिर ये किस्सा क्या है? मेरा ख्याल है कि पेशावर की रहने वाली नहीं, वहाँ किसी अजीज से मिलने गई होगी। मगर अकेली क्यों? क्या उसे डर नहीं लगा कि उठा कर ले जाएगा कोई? ऐसे तन्हा हुस्न पर तो हर मर्द झपटा मारना चाहता है। फिर जावेद को एक अंदेशा हुआ कि शादीशुदा तो नहीं। वो दरअसल दिल में तहैया कर चुका था कि इस लड़की का पीछा करेगा और रोमान लड़ाकर इससे शादी करेगा। वो हरामकारी का बिल्कुल कायल नहीं था। कई स्टेशन आए और गुजर गए। उसे सिर्फ रावलपिंडी तक जाना था कि वहाँ ही इसका घर था, मगर वो बहुत आगे निकल गया। एक स्टेशन पर चेकिंग हुई जिसके बायस उसे जुर्माना अदा करना पड़ा, मगर उसने इसकी कोई परवाह न की। टिकट चेकर ने पूछा, आपको कहाँ तक जाना है? जावेद मुस्कुराया, जी अभी तक मालूम नहीं। आप लाहौर का टिकट बना दीजिए कि वही आखिरी स्टेशन है। टिकट चेकर ने उसे लाहौर का टिकट बना दिया, रुपए वसूल किए और दूसरे स्टेशन पर उतर गया। जावेद भी उतरा कि ट्रेन को टाइम टेबल के मुताबिक 5 मिनट ठहरना था। साथ वाले कंपार्टमेंट के पास गया। वो लड़की खिड़की के साथ लगी दांतों में खलाल कर रही थी। जावेद की तरफ जब उसने देखा तो उसके दिलो दिमाग में चूंटियां दौड़ने लगीं। उसने महसूस किया कि वो इसकी मौजूदगी से गाफिल नहीं है। समझ गई कि वो बार बार सिर्फ उसे ही देखने आता है। जावेद को देखकर वो मुस्कुराई। उसका दिल बाग बाग हो गया, मगर जावेद अपने जज्बात की वजह से फौरन वहां से हटकर अपने डिब्बे में चला गया और रुमानों की दुनिया में सैर करने लगा। उसको ऐसा महसूस होता था कि उसके आसपास की तमाम चीजें मुस्कुरा रही हैं। ट्रेन का पंखा मुस्कुरा रहा है, खिड़की से बाहर खंबे मुस्कुरा रहे हैं, इंजन की सीट ही मुस्कुरा रही है, और वो बदसूरत मुसाफिर जो इसके साथ बैठा था, इसके मोटे मोटे होंठों पर भी मुस्कुराहट है। उसके अपने होंठों पर मुस्कुराहट नहीं थी, लेकिन उसका दिल मुस्कुरा रहा था। अगले स्टेशन पर वो साथ वाले कंपार्टमेंट के पास गया, वो लड़की वहाँ नहीं थी। उसका दिल धक से रह गया। कहाँ चली गई? कहीं पिछले स्टेशन पर तो नहीं उतर गई जहाँ उसने एक मुस्कुराहट से मुझे नवाजा था? नहीं, गुसलखाने में मौजूद होगी। वो वाकई गुसलखाने में थी। 1 मिनट के बाद वो खिड़की में नमूदार हुई। जावेद को देखकर वो मुस्कुराई और हाथ के इशारे से उसको बुलाया। जावेद कांपता लरसता खिड़की के पास पहुंचा। उस लड़की ने बड़ी महीन और सुरीली आवाज में कहा, एक तकलीफ देना चाहती हूँ आपको, मुझे 2 सेब ला दीजिए। ये कहकर उसने अपना पर्स निकाला और 1 रुपए का नोट जावेद की तरफ बढ़ा दिया। जावेद ने, जो इस गैर मुतवक्के बुलावे से करीब करीब फर्कज़दा था, 1 रुपए का नोट पकड़ लिया, लेकिन फौरन उसके होशो हवास बरकरार हो गए। नोट वापस देकर उसने लड़की से कहा, आप रखिए, मैं सेब ले आता हूँ, और वो प्लेटफॉर्म पर इस रेडी की तरफ दौड़ा जिसमें फल बेचे जाते थे। उसने जल्दी जल्दी 6 सेब खरीदे क्योंकि विसल हो चुकी थी। दौड़ा दौड़ा वो इस लड़की के पास आया, उसको सेब दिए और कहा, माफ कीजिएगा, विसल हो रही थी इसलिए मैं अच्छे सेब चुन न सका। लड़की मुस्कुराई, वही दिल फरेब मुस्कुराहट। गाड़ी हरकत में आई। जावेद अपने कंपार्टमेंट में दाखिल होते गोया हाँप रहा था।
لیکن بہت خوش تھا. اس کو ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس کو دونوں جہان مل گئے ہیں. اس نے اپنی زندگی میں کبھی کسی سے محبت نہیں کی تھی، لیکن اب وہ اس کی عزت سے لطف اندوز ہو رہا تھا. اس کی عمر 25 برس کے قریب تھی. اس نے سوچا کہ اتنی دیر میں کتنا خشک رہا ہوں. آج معلوم ہوا ہے کہ محبت انسان کو کتنی تر و تازہ بنا دیتی ہے. وہ سیب کھا رہی ہوگی، لیکن اس کے گال تو خود سیب ہے. میں نے جو سیب اس کو دیے، کیا وہ ان کو دیکھ کر شرمندہ نہیں ہوگی؟ وہ میرے محبت کے اشاروں کو سمجھ گئی. جبھی تو وہ مسکرائی اور اس نے مجھے ہاتھ کے اشارے سے بلایا اور کہا کہ میں اسے سیب لا دوں. مجھ سے وہ اگر کہتی کہ گاڑی کا رخ پلٹ دوں تو میں خدا کی قسم اس کی خاطر یہ بھی کر دیتا. وہ مجھ میں یہ طاقت نہیں، لیکن محبت میں آدمی بہت بڑے بڑے کام سر انجام دے سکتا ہے. ہاتھ نے شیریں کے لیے پہاڑ کاٹ کر کیا نہر نہیں کھودی تھی؟ ابھی کتنا بیوقوف ہوں. اس سے اور کچھ نہیں تو کم از کم یہی پوچھ لیا ہوتا کہ تمہیں کہاں تک جانا ہے. خیر، میں لاہور کا ٹکٹ بنوا چکا ہوں، ہر اسٹیشن پر دیکھ لیا کروں گا. ویسے اب وہ مجھے بتائے بغیر جائے گی بھی نہیں. شریف خاندان کی لڑکی ہے. میرے جذبہ محبت نے اسے کافی متاثر کیا ہے. سیب کھا رہی ہے. کاش کہ میں اس کے پاس بیٹھا ہوتا. ہم دونوں ایک سیب کو بیک وقت اپنے دانتوں سے کاٹتے. اس کا منہ میرے منہ کے کتنا قریب ہوتا. میں اس کے گھر کا پتہ لوں گا، ذرا اور باتیں کر لوں، پھر راولپنڈی پہنچ کر امی سے کہوں گا کہ میں نے ایک لڑکی دیکھ لی ہے، اس سے میری شادی کر دیجیے. وہ میری بات کبھی نہیں ٹالیں گی. بس 1-2 مہینے کے اندر اندر شادی ہو جائے گی. اگلے اسٹیشن پر جاوید جب اسے دیکھنے گیا تو وہ پانی پی رہی تھی. وہ جرت کر کے آگے بڑھا اور اس سے مخاطب ہوا. آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو فرمائیے. لڑکی مسکرائی، وہی دل فریب مسکراہٹ. مجھے سگریٹ لا دیجیے. جاوید نے حیرت سے پوچھا، آپ سگریٹ پیتی ہیں؟ وہ لڑکی پھر مسکرائی. جی نہیں، یہاں ایک عورت ہے پردے دار، اس کو سگریٹ پینے کی عادت ہے. اوہ، میں ابھی لایا. کس برانڈ کے سگریٹ ہوں؟ میرا خیال ہے گولڈ فلیگ پیتی ہے. میں ابھی حاضر کیے دیتا ہوں. یہ کہہ کر جاوید اسٹال کی طرف دوڑا. وہاں سے اس نے 2 پیکٹ لیے اور اس لڑکی کے حوالے کر دیے. اس نے شکریہ اس عورت کی طرف سے ادا کیا جو سگریٹ پینے کی عادی تھی. جاوید اب اور بھی خوش تھا کہ اس لڑکی سے اور ایک ملاقات ہو گئی، مگر اس بات کی بڑی الجھن تھی کہ وہ اس کا نام نہیں جانتا تھا. اس نے کئی مرتبہ خود کو کوسا کہ اس نے نام کیوں نہ پوچھا. اتنی باتیں ہوتی رہیں، لیکن وہ اس سے اتنا بھی نہ کہہ سکا کہ آپ کا نام کیا ہے. اس نے ارادہ کر لیا کہ اگلے اسٹیشن پر جب گاڑی ٹھہرے گی تو اس سے نام ضرور پوچھے گا. اسے یقین تھا کہ وہ فوراً بتا دے گی، کیونکہ اس میں قباحت ہی کیا تھی. اگلا اسٹیشن بہت دیر کے بعد آیا، اس لیے کہ فاصلہ بہت لمبا تھا. جاوید کو بڑی کوفت ہو رہی تھی. اس نے کئی مرتبہ ٹائم ٹیبل دیکھا، گھڑی بار بار دیکھی. اس کا جی چاہتا تھا کہ انجن کے پر لگ جائیں تاکہ وہ اڑ کر جلدی اگلے اسٹیشن پر پہنچ جائے. گاڑی ایک دم رک گئی. معلوم ہوا کہ انجن کے ساتھ ایک بھینس ٹکرا گئی ہے. وہ اپنے کمپارٹمنٹ سے اتر کر ساتھ والے ڈبے کے پاس پہنچا، مگر لڑکی اپنی سیٹ پر موجود نہیں تھی. مسافروں نے مری کٹی ہوئی بھینس کو پٹری سے ہٹانے میں کافی دیر لگا دی. اتنے میں جو غالباً دوسری طرف تماشا دیکھنے میں مشغول تھی آئی اور اپنی سیٹ پر بیٹھ گئی. جاوید پر اس کی نظر پڑی تو مسکرائی، وہی دل فریب مسکراہٹ. جاوید کھڑکی کے پاس گیا مگر اس کا نام نہ پوچھ سکا. لڑکی نے اس سے کہا، یہ بھینسیں کیوں گاڑی کے نیچے آ جاتی ہیں؟ جاوید کو کوئی جواب نہ سوچا. گاڑی چلنے والی تھی، اس لیے وہ اپنے کمپارٹمنٹ میں چلا گیا. کئی اسٹیشن آئے مگر وہ نہ اترا. آخر لاہور آ گیا. پلیٹ فارم پر جب گاڑی رکی وہ جلدی جلدی باہر نکلا. لڑکی موجود تھی. جاوید نے اپنا سامان نکلوایا اور اس سے، جس نے ہاتھ میں اٹیچی کیس پکڑا ہوا تھا، کہا، لائیے یہ اٹیچی کیس مجھے دے دیجیے. اس لڑکی نے اٹیچی کیس جاوید کے حوالے کر دیا. کلی نے جاوید کا سامان اٹھایا اور وہ دونوں باہر نکل گئے. جاوید نے اس سے پوچھا، آپ کو کہاں جانا ہے؟ لڑکی نے بڑے نرم و نازک لہجے میں جواب دیا کہ جی، راوی روڈ. چلیے میں آپ کو وہاں چھوڑ آتا ہوں. بہت بہت شکریہ. آنگا راوی روڈ سے گزر رہا تھا. جاوید نے اس لڑکی سے پوچھا، کہاں جائیں گی آپ؟ لڑکی کے ہونٹوں پر وہی دل فریب مسکراہٹ پیدا ہوئی. جی، ہیرا منڈی. جاوید بکھلا سا گیا. کیا آپ وہاں رہتی ہیں؟ لڑکی نے بڑی سادگی سے جواب دیا، جی ہاں. میرا مکان دیکھ لیں. آج رات میرا مجرا ضرور سننے آئیے. جاوید پشاور سے لے کر لاہور تک اپنا مجرا سن چکا تھا. اس طوائف کو گھر چھوڑا اور اسی تانگے میں سیدھا گاڑیوں کے اڈے پر پہنچا اور راولپنڈی روانہ ہو گیا. یہ افسانہ آپ کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرے گا. ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ.